अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तलबात, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हमारा ये 10th क्लास का इस्लामियत का दूसरा लेक्चर है और आज हमने हदीस शुरू करनी है। और हदीस नंबर हमारी जो पहली हदीसें हैं, हदीस नंबर 1 है। ये कुल हमारी 10 हदीसें हैं। तो हम ऐसा करेंगे, एक वीडियो में दो दो हदीस को कवर करेंगे, छोटी होंगी तो 3 भी कर लेंगे। तो हमारी पहली हदीस है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताउन का जिक्र करते हुए इरशाद फरमाया, बक़ियतु रिज्जिन अव अज़ाबिन उरसिला अला ताइफ़तिन मिन बनी इसराइल। बक़िया का मतलब है बचा हुआ हिस्सा, बाकी, जो उर्दू में भी बोलते हैं बक़िया। रिज्जिन अव अज़ाबिन, ये मिलते जुलते अल्फाज हैं। रिज़ का माना सज़ा, अव का मतलब या, अज़ाब का माना जो है अज़ाब। बक़ियतु रिज्जिन अव अज़ाबिन, ये अज़ाब का बचा हुआ हिस्सा है। उर्सिला, जो भेजा गया था, अला ताइफ़तिन, एक ग्रोह पर। अला का मतलब पर, ताइफ़तिन का मतलब ग्रोह, जमात। मिन बनी इसराइला, बनी इसराइल के। फ़इज़ा वक़ा, फ़इज़ा बस जब, वक़ा आ जाए, वाक़े हो जाए, बिअर्ज़िन किसी जगह पर। अर्ज़ का मतलब होता है ज़मीन। तो ये ज़मीन से मुराद कोई मुल्क, कोई शहर, कोई जगह। फ़इज़ा वक़ा, पस जब आ जाए, बिअर्ज़िन किसी जगह पर, किसी ज़मीन पर। व अंतुम बिहा, और तुम वहाँ पर हो। वाव का मतलब और, अंतुम का मतलब तुम, बिहा उस जगह पर। व अंतुम बिहा, और तुम वहाँ पर हो। फ़ला तखरुजू मिन्हा, फ़ला तखरुजू, तो तुम ना निकलो, मिन्हा वहाँ से। वइज़ा वक़ा बिअर्ज़िन, वइज़ा और जब, वक़ा आ जाए, वाक़े हो जाए, बिअर्ज़िन किसी ज़मीन पर। वलस्तुम, और तुम ना हो। वाव का मतलब और, लस्तुम का मतलब तुम ना हो, बिहा उस जगह पर। फ़ला तहबितु, तो तुम ना जाओ, अलैहा वहाँ पर। हदीस के दो हिस्से हो गए। अब पहला हिस्सा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया कि ये अज़ाब का बचा हुआ हिस्सा है जो बनी इसराइल के एक ग्रोह पर भेजा था, सज़ा के तौर पर या अज़ाब के तौर पर। अल्लाह ताला ने उनको जो है उनके ऊपर ये मुसल्लत किया था। और ये ताउन जो होती है, ये चूहों से फैलती है बीमारी। और इसमें जो है पहले ज़माने में बहुत, जब ताउन की बीमारी आती थी तो ये वायरल ऐसी होती थी कि पूरी की पूरी बस्तियां, पूरे शहर के शहर इसके अंदर लोग फौत हो जाते थे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो ताउन के अंदर फौत होगा तो वो भी शहीद होगा। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में बहुत बड़ा ताउन आया था, बहुत बड़े बड़े सहाबा के नाम उसमें जो है वो शहीद हो गए। तो अब यहाँ पर ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात समझाई है कि अब अगर किसी जगह पर ताउन की बीमारी आ जाए तो वहाँ पर लोग जो है बीमारी के अंदर मुब्तला हो जाएं, तो अब वहाँ से तुम ना निकलो। तो ज़ाहिरी बात है, अगर वहाँ से निकलेंगे तो और शहरों में जाएंगे तो वहाँ पर भी बीमारी फैल जाएगी। तो इसलिए वहीं पर जो जहाँ पर बीमारी फैल जाए तो वो लोग वहाँ से ना निकलें। और फरमाया कि जिस इलाके में बीमारी फैली हुई है और तुम्हारे इलाके में नहीं है तो तुम वहाँ पर ना जाओ। तुम जाओगे तो वहाँ से बीमारी ले आओगे, तुम खुद भी बीमार हो जाओगे। इसलिए यही हुक्म है कि जो भी वायरल डिजीज़ आती हैं इस तरह की, जिस तरह कोरोना था, तो उसमें यही है कि जो आदमी जहाँ पर है वो वहीं पर रहे, तो बीमारी से कम लोग मुतासिर होंगे, बीमारी फैलेगी नहीं। दोबारा देखें, बक़ियत रिज्जिन अव अज़ाबिन, ये अज़ाब का बचा हुआ हिस्सा है। उर्सिला, जो भेजा गया था, अला ताइफ़तिन, एक ग्रोह पर, मिन बनी इसराइला, बनी इसराइल के। फ़इज़ा वक़ा बिअर्ज़िन, फ़इज़ा पस जब, फ़ा का मतलब तो, फ़ा का मतलब पस, तो इज़ा का मतलब जब, इज़ा जब, वक़ा वाक़े हो जाए, आ जाए, बिअर्ज़िन किसी ज़मीन पर, किसी मुल्क में। व अंतुम, और तुम, बिहा वहाँ पर हो। अब ये हा जो है ना, ये देखिए मैंने साथ लिख दी है नीचे, ये प्रोनाउन है। ये प्रोनाउन जो होता है उसके लिए ज़रूरी होता है कि पीछे को नाउन हो, तो नाउन की तरफ उसका इशारा होता है कि अब अंतुम बिहा, ये हा जो है ये प्रोनाउन है ना, तो पीछे नाउन हमारा कौन सा यूज़ हुआ है, अर्जिन, के फरमा रहे हैं व अंतुम, और तुम हो, बिहा वहाँ पर, कहाँ पर, उस जगह पर, उस ज़मीन पर। तो फिर क्या करो, फ़ला तखरुजू, तो तुम ना निकलो, मिन्हा वहाँ से। वइज़ा वक़ा बिअर्ज़िन,
اور جب یہ آ جائے پھیل جائے بِأَرْضٍ کسی زمین پر وَلَسْتُمْ بِهَا ولستم اور تم نہ ہو بہا اس جگہ پر فَلَا تَهْبِطُوا عَلَيْهَا فَلَا تَهْبِطُوا تو تم نہ جاؤ علیہا وہاں پر۔ آپ کو ہوگی بات، امید ہے سمجھ آ گئی ہوگی، اور ہم ایک ایک لفظ کا ہم مطلب اس لیے کر رہے ہیں تاکہ آپ کو رٹا نہ لگانا پڑے، آپ بات کو سمجھ لیں اور سمجھ کر آپ جو ہے وہ ترجمہ کریں۔ اچھا اب حدیث نمبر 2 دیکھ لیں۔ فَيَرْضَىٰ لَكُمْ أَن تَعْبُدُوهُ فَيَرْضَىٰ اب یرضا جو ہے نا وہ مرضی سے ہے، مرضی رضامندی ہم بولتے ہیں نا اردو میں بھی کہ میری مرضی ہے یا میری جو ہے رضامندی ہے، تو یہاں پر جو مرضی جو ہوتی ہے وہ جو چیز ہمیں پسند ہوتی ہے وہی ہماری مرضی ہوتی ہے نا، تو یہ پسند کے معنی میں ہے۔ فَيَرْضَىٰ لَكُمْ فَيَرْضَىٰ وہ پسند کرتا ہے، کون؟ اللہ تعالیٰ۔ فَيَرْضَىٰ اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے لَكُمْ تمہارے لیے أَن تَعْبُدُوهُ کہ تم اس کی عبادت کرو، وَلَا تُشْرِكُوا وَلَا تُشْرِكُوا اور تم شریک نہ کرو بِهِ اس کے ساتھ شیئن کسی کو بھی۔ اب کسی کو بھی شیئن کے اندر بت بھی آ جائیں گے، اور چاہے زندہ ہوں چاہے مردہ ہوں سارے کے سارے اس کے اندر آ جائیں گے، چاہے جاندار ہوں چاہے بے جان ہو۔ دوبارہ دیکھیں، فَيَرْضَىٰ لَكُمْ وہ اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے، فَيَرْضَىٰ وہ اللہ پسند کرتا ہے لَكُمْ تمہارے لیے، لام کا مطلب کے لیے، کم کا مطلب تم، لَكُمْ تمہارے لیے أَن تَعْبُدُوهُ کہ تم اس کی عبادت کرو، وَلَا تُشْرِكُوا اور تم شریک نہ کرو بِهِ اس کے ساتھ شیئن کسی کو بھی، وَأَن تَعْتَصِمُوا اور تم مضبوطی سے تھام لو، مضبوطی سے پکڑ لو، بِحَبْلِ اللَّهِ اللہ کی رسی کو، حبل کا مطلب رسی، جمیعاً سب مل کر، وَلَا تَفَرَّقُوا اور تم فرقوں میں نہ بٹو، فرقوں میں نہ بٹو، بٹو مطلب تقسیم ہو، وَلَا تَفَرَّقُوا اور تم فرقوں میں نہ تقسیم ہو، فرقوں میں نہ بٹو، وَيَكْرَهُ اور وہ ناپسند کرتا ہے لَكُمْ تمہارے لیے قیل وقال فضول باتوں کو، قیل و قال کا مطلب ہوتا ہے فضول باتیں، وَكَثْرَةَ السُّؤَال اور بہت زیادہ سوال کرنے کو، وَإِضَاعَةِ المال اور مال ضائع کرنے کو۔ دوبارہ دیکھیں، فَيَرْضَىٰ لَكُمْ اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے لَكُمْ تمہارے لیے أَن تَعْبُدُوهُ کہ تم اس کی عبادت کرو، وَلَا تُشْرِكُوا اور تم شریک نہ کرو بِهِ اس کے ساتھ شیئن کسی کو بھی، وَأَن تَعْتَصِمُوا اور تم مضبوطی سے تھام لو بِحَبْلِ اللَّهِ اللہ کی رسی کو، جمیعاً سب مل کر، وَلَا تَفَرَّقُوا اور تم فرقوں میں نہ بٹو، وَيَكْرَهُ لَكُمْ اور وہ تمہارے لیے ناپسند کرتا ہے، یکرہو وہ ناپسند کرتا ہے لَكُمْ تمہارے لیے قیل وقال فضول باتوں کو، وَكَثْرَةَ السُّؤَالِ اور کثرت سوال کو، بہت زیادہ سوال کرنے کو، وَإِضَاعَةِ المال اور مال ضائع کرنے کو۔ اچھا یہاں پر آپ سوچ رہے ہوں گے کہ سوال کرنا تو اچھی بات ہے، کہ سوال تو کرنا چاہیے تاکہ علم میں اضافہ ہوتا ہے، تو اصل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر یہ بات سمجھا رہے ہیں کہ بہت زیادہ سوالات کرنا، ایک آدمی سوال کرتا ہی جاتا ہے کرتا جاتا ہے، کام کچھ نہیں کرتا، عمل کچھ نہیں کرتا، بس سوال ہی کرتا رہتا ہے، تو ایسے سوال کا کیا فائدہ؟ کیونکہ سوال کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہماری معلومات میں اضافہ ہو اور ہم اس پر عمل کرنے لگ جائیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات سکھائی کہ سوال کریں، جو بات سمجھ نہ آئے اس کو ضرور سمجھیں، کوئی مسئلہ سمجھ نہ آئے اس کو پوچھیں، لیکن جب بات پتہ لگ جائے تو اس پر عمل کرنا شروع کر دیں، یہ نہ ہو کہ صرف سوالوں کی حد تک ہی رہیں۔ ٹھیک ہے، یہ 2 حدیثیں ہماری ہو گئیں، تو اس میں آپ کو کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو آپ ضرور اس کو ڈسکس کیجیے گا۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔